शेख भिरकियो में फारान शुगर मिल तरफा 15हों शुगर कैन सेमिनार मुनक़िद कयो वियो, जंहिं दौरान ज़रई माहिरनि मौजूदा सूरत हाल में कमनि जी फसल जी बहितर पैदावार बाबति आबादगारनि खे मशवरा ॾिना। फारान शुगर मिल तरफा मुनक़िद कयल सेमिनार में फारान शुगर मिल जे चीफ एग्जीक्यूटिव अहमद अली बावानी, रीजनल डायरेक्टर फारान शुगर मिल रियाज़ जावेद सुलेरी, आबादगार अगवान अब्दुल मजीद निज़ामानी, ज़रई माहिर डॉक्टर मुहियुद्दीन, प्रोफेसर डॉक्टर शौकत अबड़ो, डॉक्टर रज़ा मेमण, आगा माशूक ऐं ॿियनि आबादकारनि ऐं ज़रई माहिरनि शिरकत कई। सेमिनार दौरान ज़रई माहिर डॉक्टर मुहियुद्दीन, प्रोफेसर डॉक्टर शौकत अबड़ो, डॉक्टर रज़ा मेमण मौजूदा बोर्ड जी सूरतहाल में आबादकारनि खे कमंद ऐं ॿियनि फसलनि जी बहितर पैदावार बाबति मशवरा ॾिना। सेमिनार दौरान फारान शुगर मिल तरफा कमनि जी बहितर पैदावार ते आबादगार अब्बास अली टंगड़ी, लाला अब्दुल रशीद कंबोह, अब्दुल माजिद निज़ामानी, गुलाम फरीद राजपूत ऐं फैज़ मोहम्मद राजपूत खे शील्ड ॾिनियूं वयूं। फारान शुगर मिल तरफा ज़रात खे हथी वठाइण ते महरान टीवी खे बि शील्ड ॾिनी वई, जेका प्रोग्राम मैनेजर मुर्तज़ा मजबूर वसूल कई। फारान शुगर मिल जे रीजनल डायरेक्टर रियाज़ जावेद सुलेरी ॻाल्हाईंदे चयो त सेमिनार मुनक़िद करण जो मक़सद आबादकारनि ऐं हारियनि ताईं उहा मालूमात पहुचाइण आहे जेका वक़्त जी ज़रूरत आहे। हिन साल आबादगारनि खे ॿोॾ ऐं बरसातनि सबबि तमामु घणो नुक़सान थियो आहे। इस वक्त सैलाब की वजह से जिम्मेदार हजरात को बहुत सा नुकसान उठाना पड़ा। अल्लाह ताला आपके नुकसानात का अज़ाला करे, लेकिन हमेशा हमारी कोशिश यही होनी चाहिए कि हम अपनी समझ के मुताबिक, हालात के मुताबिक अपने आप को एडजस्ट करें। आज जो सबसे बड़ा मसला है वो है कि बहुत सारी फसलें तबाह हो गई। इस सारे मामले में हमारी कोशिश होगी कि हम आपको बताएं। यहाँ मुख्तलिफ रिसर्च स्कॉलर्स आएंगे, अपने अपने सब्जेक्ट के मुताबिक आपसे बात करेंगे। उन मौके ते ॻाल्हाईंदे फारान शुगर मिल जे चीफ एग्जीक्यूटिव अहमद अली बावानी चयो त मौसमियाती तब्दीलियुनि खे मुंहुं ॾियण लाइ हिकमत अमली जोड़नी पवंदी। हिन साल तमामु घणो नुक़सान थियो आहे। जेकॾहिं हिकमत अमली न जोड़ी त ईंदड़ सालनि में वधीक नुक़सान थी सघे थो। आज 15th शुगर केन सेमिनार में हमारी मुलाकात हो रही है और ऐसे वक्त मुलाकात हो रही है जब एक गम का मुकाम है जहाँ पर हमें अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि भाई हमारे बहुत से ज़मींदार लोगों को नुकसान का सामना करना पड़ा। उनका किसी न किसी तरीके से किसी की क्रॉप को अफेक्ट हुआ तो किसी का कारोबार में अफेक्ट आया। हम उस चीज़ के लिए हम बड़ा अफसोस है और हम कोशिश कर रहे हैं कि भाई हम अपना हिस्सा बहाल करने में, रिहैब करने में ये इदारा अपना काम आगे अंजाम दे। और यही वजह है कि हम चाहे मेडिकल कैंप हो, चाहे राशन की डिस्ट्रीब्यूशन हो, चाहे जहाँ भी ज़रूरत हो हमारे एरिया के अंदर, जहाँ पे हमारी प्रोक्योरमेंट होती है, हमारे रीच के अंदर है, वहाँ पर हम अपनी तरफ से जो भी मदद हो सके हम उसको वहाँ तक पहुँचाएँ। आज का जो सेमिनार में जो बातें हुई हैं, जो जदीद टेक्नोलॉजी के ऊपर जो बातचीत की गई, मेरे हिसाब से तो ये ज़रूरत आज के टाइम की है। क्लाइमेट चेंज हम देख रहे हैं कि भाई एक हकीकत है जिसको झुटलाया नहीं जा सकता। अगर हम इस चीज़ को हेड ऑन नहीं लेंगे, फेस नहीं करेंगे, इसके बारे में सोचेंगे नहीं, तो आए दिन हमें इसका नुकसान उठाना पड़ेगा। खुदा न खास्ता अगर यही चीज़ दोबारा अगले साल हो जाए तो हमें ये सोचने मजबूर होना पड़ेगा कि हम इसको कैसे अवॉइड करें, हम क्या टेक्नोलॉजी यूज़ करें, हम क्या इक़दाम करें जिसकी वजह से इसका नुकसान कम से कम तर हो जाए। जहाँ पर अगर ज़मीनों पर कितनी फसलें जो तबाह हो गई हैं वो तबाह ना होने के लिए हमें क्या इक़दाम करना चाहिए, क्या हमें पानी के निकास का बंदोबस्त करना चाहिए। एक तो हम डिपेंड करते हैं हुकूमत के ऊपर कि भाई हुकूमत ये करेगी, हुकूमत वो करेगी, लेकिन जो एक्सपीरियंस बताता है वो ये है कि भाई हमें अपनी मदद आपके तहत ही सारा काम करना पड़ेगा, चाहे वो बिजली हो, चाहे वो पानी हो, चाहे वो किसी किस्म की कोई भी फैसिलिटी या कोई भी चीज़ की ज़रूरत हो, हमें उसका बंदोबस्त अपने तौर पे खुद ही बंदोबस्त करना पड़ेगा। अभी अगर हम देखते हैं कि भाई आजकल ये जो है सिलसिला जो चल रहा है कि भाई क्रॉप्स तबाह हैं,
ایک گنے کی فصل رہ گئی ہے جس کے اوپر ہمارا انحصار ہے کہ بھائی اس گنے کی کراپ سے زمیندار چاہے گا کہ بھائی وہ اس کا کچھ نہ کچھ نقصان کا ازالہ ہو، اس کو اچھے ریٹ ملے. تو یہ بات بالکل صحیح ہے کہ ایز شوگر مل اونرز ہمارا بھی یہی ایک اسٹینس ہے گورنمنٹ کے ساتھ کہ زمیندار کو اس کراپ سے جتنا بھی اس کے نقصان کا ازالہ ہو سکے وہ ہونا چاہیے، تاکہ زمیندار اپنے پیر پہ کھڑا ہو. زمیندار خوشحال ہوگا تو انڈسٹری خوشحال ہوگی، اگر زمیندار کو نقصان ہوگا تو انڈسٹری چل ہی نہیں سکتی. یہ تو ایک یعنی کہ ایک بیسک فارمولا ہے. تو ابھی ہم گورنمنٹ کے ساتھ بھی بات کر رہے ہیں، اور اس بار پچھلے سال میں ہم نے جتنی بھی گروورز کی تنظیمیں تھیں ان سب کو ہم نے انوائٹ کیا کہ بھائی آپ آئیں ہمارے لیے گورنمنٹ سے بات کریں. تو بہت سی تنظیمیں تھیں جنہوں نے ہم سے کہا کہ نہیں، ہم شوگر کین کنٹرول ایکٹ کے تحت شوگر بات نہیں کریں گے، ہم کین پہ بات کریں گے. لیکن یہ سال کا نقصان دیکھتے ہوئے، یہ سال کی پوزیشن دیکھتے ہوئے ساری تنظیموں نے ہمارے ساتھ ہاتھ میں ہاتھ ملا کر گورنمنٹ کے ساتھ فورس کیا، پریشر ڈالا کہ جس طرح ہمارے بھائی بتا رہے تھے کہ ایکسپورٹ کے اوپر بات کی جائے، کیونکہ اس ملک کے اندر 10 ملین ٹن شوگر وافر مقدار میں موجود ہے. اگر یہ شوگر نہیں نکلے گی تو کنزمپشن بڑھنے والی نہیں ہے. پرائز جیسے وہ بتا رہے ہیں بھائی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ 78 روپے کی بازار ہے، پچھلے سال 85 یا 90 روپے کی بازار تھی. تو کیسے آدمی ایکسپیکٹ کرے گا کہ بھائی گنے کا کوئی کو جائز ریٹ یا اچھا ریٹ مل سکے گا؟ اس کا ایک ہی طریقہ کار ہے کہ بھائی گورنمنٹ کو چاہیے ایک پریکٹیکل پالیسی بنائے جس کے اندر وہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کو دیکھتے ہوئے اپنی پالیسی کو ٹیلر میک کرے. اس ملک کے اندر جو وافر مقدار میں چینی اس کو باہر نکالے تاکہ پیمنٹس کلیئر ہوں بینکوں کی. ملز والے جو ہیں وہ زمیندار سے گنا لینے کی پوزیشن میں آئیں، ان کو ٹائملی پیمنٹ کریں، ان کو ان کے گنے کا اچھا ریٹ دیں تاکہ ان کا آپ کا جو نقصان ہے اس کا کوئی ازالہ ہو سکے، یہاں پر گورنمنٹ کا زر مبادلہ آ سکے، اور اس کے بعد یہاں پر آپ کا گنے کی فصل دوبارہ سے کاشت کرنے میں، اس کے ایکسپینسز کو میٹ کرنے میں زمیندار کو سہولت حاصل ہو. پالیسی ہونی چاہیے نا شوگر انڈسٹری کی، جس کے اندر کین بھی ہے، جس کے اندر شوگر کا پرائسز بھی ہے، جس کے اندر ایکسپورٹس بھی ہیں. ایک گورنمنٹ کو لانگ ٹرم شوگر پالیسی جس کا فقدان ہے وہ اس انڈسٹری کو اشد ضرورت ہے، جس کی وجہ سے انڈسٹری کا ڈائریکشن ہائی دن چینج ہوتا رہتا ہے. تو ہماری تو یہی کوشش ہے کہ ہم ایک لانگ ٹرم ایک پالیسی بنائیں جس کے اندر سارے اسٹیک ہولڈرز کا اس میں انپٹ ہو، اور ایک طریقے سے ایک چیز آگے بڑھ پائے جس کے اندر زمینداروں کا بھی فائدہ ہو اور پورے پاکستان کا فائدہ ہو. آخر میں ایک اور چیز کا جو ہم نے اسٹارٹ کیا یہ سال، وہ ہم نے کیا کہ ہم نے اپنے پورے ایریا کا ڈرون سروے، سیٹلائٹ سروے کروایا ہے، جو تقریباً میرے خیال سے 2.5 لاکھ ایکڑ بنتا ہے. اور اس 2.5 لاکھ ایکڑ میں سے ہم نے تقریباً 20 سے 25 ہزار ایکڑ کا ڈرون سروے کیا، جس سے ہمارے تقریباً ایریا کے 65 یا 68 ہماری جو ڈیز ہیں ان سب کے زمیندار 100% ان کی جو فصل ہے وہ اس ڈرون سروے میں کورڈ ہے. ابھی اس کی وہ ڈیٹا انالیٹکس ہو رہی ہے، سنکرونائزیشن ہو رہا ہے ہمارے ڈیٹا سے اور جو ان کی سروے ڈیٹا سے. وہ ایک بار سنکرونائز ہو جائے گا، اس کے بعد ہم ہمارے زمیندار کو انوائٹ کریں گے کہ وہ آ کر دیکھیں کہ بھائی کیا ان کے پیچز ہیں، کہاں پہ ان کو مزید ییلڈ بہتر کرنے کے لیے کیا گنجائش موجود ہے، ان کی کراپ کی کیا حال ہے، کیا آگے وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ اس میں امپروو. تو وہ ایک ایریل سروے مل جائے گا، ان ڈیپتھ مل جائے گا، تو انشاءاللہ اس سے بھی آپ لوگوں کو اللہ کرے گا تو بہت فائدہ ہوگا.